आजादी, लाठी चला दो, आजादी, गोली चला दो, आजादी। नारे तकबीर, गिरती हुई दीवारों को, खान के गद्दारों को, पार्टी के गद्दारों को, खान के गद्दारों को, एस्टैब्लिशमेंट के यारों को, एस्टैब्लिशमेंट के टट्टू को, रियासत के गद्दारों को, इमरान के गद्दारों को, इमरान के गद्दारों को, इमरान के गद्दारों को, कप्तान इशारा कवा, कप्तान इशारा कवा, कप्तान इशारा कवा, रिहा करो, रिहा करो, शर्म करो, हया करो, शर्म करो, हया करो, इमरान के गद्दारों को, कप्तान के गद्दारों को, एस्टैब्लिशमेंट के यारों को, एस्टैब्लिशमेंट के यारों को, एस्टैब्लिशमेंट के पट्टू कुत्तों को, तकबीर, अल्लाहू अकबर, तकबीर, अल्लाहू अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, वज़ीर आज़म इमरान खान, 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 يوصل بها وزير اعظم، يوصل بها وزير اعظم، بها وزير اعظم، بها وزير اعظم، بها وزير اعظم. لك سيرته شيء، لك سيرته شيء راسي. پښتنو عمران خان پښتون دی. د عمران خان په رګونو کې پښتنوي نه ده، غیرت به پې کوو، پښتو به پې کوو، عمران خان به راوباسو، که په رضا یې په رضا او که په رضا دي، که په رضا دي، که په رضا دي. تیرا میرا رشتہ کیا، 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 خان سے میرا رشتہ کیا، نہ وہ باغی نہ غدار، نہ وہ باغی نہ غدار، نہ وہ باغی نہ غدار، نہ وہ باغی نہ غدار. بہت شکریہ آپ ساتھیوں. عمران خان کا وہ سپاہی کہ جس کو آج بھی تھریٹس ہے اور آج بھی عمران خان کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑا ہے. خان کو جیل میں چھوڑ دے، عمران خان کو زندان میں چھوڑ دے. کیا قوم مایوس ہو چکی ہے؟ جب قوم مایوس نہیں ہو چکی، نوجوانوں قوم مایوس نہیں ہو چکی، تو پھر میں آپ کو نہیں سناتا ہوں، خوشخبری سناتا ہوں کہ آج اس انقلاب کا ابتدائی دن ہے. آج جب وہ انقلاب اسٹارٹ ہوگا انشاءاللہ ہم ہر دل جائیں گے، ہر علاقے جائیں گے، اپنے نوجوانوں کو موبلائز کریں گے اور انشاءاللہ پھر ہوگا تمام مست کلندر، پھر رخ ہوگا اسلام آباد کا، پھر رخ ہوگا پنڈی کا، پھر ہم جائیں گے ان سڑکوں کے اوپر. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر اس دفعہ ہمارے ساتھ گاڑیاں نہیں ہیں تو مجھے آپ بتائیں، ہاتھ اٹھا کے بتائیں، کیا پیدل مارچ کریں گے اسلام آباد کی طرح؟ تب تو نہیں جاؤ گے، گھر تو نہیں جاؤ گے. تو پھر سن لو، حاکم وقت سن لے، اقتدار کے اوپر لڑنے والے سن لے، پاکستان کو 1947 سے چوسنے والے سن لے. ہم تمہیں وعدہ دیتے ہیں کہ عمران خان، بشرا بی بی
और बाकी अफसरान जो गैर कानूनी कैद में हैं, उनको रिहा किया जाए, वरना इस दफा पाकिस्तानी अवाम का इतना बड़ा समंदर इस्लामाबाद का रुख करेगा कि आप उसकी ताब नहीं ला सकेंगे, बल्कि आपको छुपने की जगह नहीं मिलेगी इंशाअल्लाह। इस नारों के साथ हम तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तुझी से मदद मांगते हैं। मेरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सफावल के साथियों, जानिसारान, इससे पहले कि मैं अपनी बात शुरू करूं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर तहरीक स्टार्ट होगी तो उसमें बड़ा कि आखिरी बात के खत्म होने तक हर बंदा यहाँ पे खड़ा रहेगा, यहाँ पे बैठेगा इंशाअल्लाह, एक भी बंदा नहीं लेगा। और मेरे तकरीर के खत्म होने के जब इमरान खान को इख्तियार से हटाया गया, फिर उसके बाद तहरीक स्टार्ट हुई और बनिकाला के जमान पास के अदालतों के पेशियों के ऊपर, फिर उसके बाद जमान पास पे हमला हुआ, फिर उसके बाद अदालतों में हमले हुए हमारे ऊपर, फिर उसके बाद इमरान खान के ऊपर हमला हुआ। और यह तस्वीर देख रहे होठ से देखे याद करने वाला था जब इमरान खान के ऊपर हाथ डाला गया, गिरफ्तार के ऊपर हाथ डाला गया। उसके बाद 9 मई का जो ड्रामा रचाया गया, उसके बाद जब तहरीक स्टार्ट हुई, लाहौर गए, इस्लामाबाद गए, संजानी गए, पिंडी गए, बिच्छों में 4 अक्टूबर को, फिर 24 नवंबर को बिच्छों गए। ये वो साथी, याद रहे कि वो सारे और बाहर, ये वो साथी है जिन्होंने हर अमल दस्ते का किरदार अदा किया, जिन्होंने इमरान डरोगे तो नहीं, झुकोगे तो नहीं, दबोगे तो नहीं। इंशाअल्लाह ताला मेरा आपसे वादा है कि हम आप लोगों को लीड करेंगे इंशाअल्लाह। इन अशार के साथ इजाजत चाहूंगा कि ऊंचे ऊंचे नामों की तख्तियां गिरा देना, जुल्म करने वालों की वर्दियां जला देना, दर बदर पटकना किया, दफ्तरों की चुंगल में बेंचें उठा देना, डिग्रियां जला देना, मौत में उतर जाओ तो जिंदगी